अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको जंग बदर का वाक़या बताने वाले हैं। उम्मीद है आपको जंग बदर का ये पूरा वाक़या ज़रूर पसंद आएगा। हुजूर पुरनूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने 313 साहबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के साथ सन 2 हिजरी में मदीना शरीफ से बदर के मुकाम पर पहुँचे, जहाँ कुफ़ार मक्का के साथ जंग बदर का मशहूर वाक़या रुनुमा हुआ। जब आप लोग बद्र के मुकाम पर पहुँचे तो रात हो चुकी थी। उस वक्त अरब के कायद करदा के अकायद ये तय पाया गया कि सुबह जंग होगी, लिहाजा रात भर आराम किया जाएगा। एक जानिब मुसलमानों के लश्कर ने पड़ाव डाला, जबकि दूसरी जानिब कुफ़ार अपने लश्कर के साथ ठहरे। हालांकि अगर ये मालूम हो जाए कि सुबह जंग होने वाली है तो मारे खौफे खुदा के नींद कहाँ आएगी। सहाबा इकराम तो शहादत पाने की खुशी में और जज्बाए ईमानी सरसार वैसे भी ना सो सके। सुबह ना जाने किसकी किस्मत में जामे शहादत नोश करना लिखा होगा, मगर अल्लाह ताला ने सारे इस्लामी लश्कर को सुकून की नींद अता फरमाई। इससे पहले साहबा इकराम कभी ऐसी पुरसुकून नींद ना सोए थे। उधर अल्लाह ताला की कुदरत के कमाल से कुफ़ार रात भर खौफ तारी रहे, जिससे उनको सारी रात नींद ना आई। फिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों के दिलों में कुफ़ार के लश्कर को इंतहाई कम कर दिया, जबकि कुफ़ार के दिलों में खौफ डाल दिया, जैसे वो 313 ना हो बल्कि 1000 हों। जब सुबह हुई और नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इक्तिदा में सारे साहबा इकराम रज़ी अल्लाहु ताला अन्हो नमाज फ़जर अदा करी। नमाज फ़जर अदा करने के बाद नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने सबसे कहा, अगर ऐसा हो जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के जानिब से 1000 फरिश्ते तुम्हें जंग के साथ दे दिए जाएं तो कैसा रहेगा। ये सुनकर के साहबा इकराम मारे खुशी के झूम उठे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया, अगर 3000 फरिश्ते आ जाएं तो कैसा रहेगा। एक बार फिर साहबा इकराम खुशी से झूम गए। फिर आखिरी में नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर 5000 फरिश्ते आ जाएं तो कैसा रहेगा। इतना सुनना था कि साहबा इकराम बहुत खुश हुए और कहने लगे, अगर ऐसा हो गया तो हम कुफ़ार पर बड़ी आसानी से गलबा पा जाएंगे। कुर्बान जाइए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कि उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरिश्ते भेजने का इरादा नहीं फरमाया था, लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया तो अल्लाह ताला ने अपने हबीब के लिए फरिश्ते की फ़ौज भेज दी। प्यारे दोस्तों, फरिश्ते की तादाद को लेकर के अलग अलग फतवा जारी किया गया है और कई अलग तादाद का जिक्र भी किया जाता है। ऐसे में हमें जितना मालूम था हमने आपको बता दिया। अगर हमसे कोई गलती हो गई है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता सकते हैं। दोस्तों, इधर जब जंग शुरू हुई तो अल्लाह ताला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जाओ और असहाबे बद्र के साथ जंग में कुफ़ार से लड़ो और ऐसे जाना कि तुम्हारे हाथ में तीर और तलवार हो। जंग लिबास में जाना। अल्लाह ताला का हुक्म पाते ही फरिश्तों की जमात सरदार मलाइका हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की क़ियादत में असहाबे बद्र के साथ कुफ़ार से जंग करने के लिए आ गए और ये जंग मुसलमानों ने फरिश्तों की गैबी मदद से आसानी से जीत ली। इस जंग में कुफ़ार के कई सरदार मारे गए, जिससे उनके लश्कर की कमर टूट गई और बहुत से कुफ़ार को कैदी बना लिया गया। फिर जब कैदियों को सामने लाया गया तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने साहबा इकराम से पूछा कि इनके साथ क्या किया जाए। सब लोगों ने अपनी अपनी राय देने लगे। कुछ ने कहा कि इनको कत्ल कर दिया जाए, जबकि कुछ सहाबा ने कहा इनको गुलाम बना लिया जाए। मगर कुर्बान जाओ रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर कि आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये फ़ैसला सुनाया
کہ ان قیدیوں سے فائدہ حاصل کر کے انہیں آزاد کر دیا جائے۔ سبحان اللہ، کیا بات فرمائی ہے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے۔ لوگ ان کو مارنے کے غرض سے آتے تھے، لیکن آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم انہیں اپنے رحمت و کرم کے صدقے انہیں چھوڑ دیا کرتے تھے۔ جنگ ختم ہونے کے بعد سارے فرشتے واپس چلے گئے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی۔ جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ نماز کے دوران مسکرا کیوں رہے تھے؟ تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسکرا کر کے جواب دیا، جب جنگ کے بعد جبرائیل علیہ السلام تمام فرشتوں کو لے کر چلے گئے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے آسمان پر فرشتے انہیں اندر آنے سے روک دیے اور فرمایا کہ جب تم جس مقصد کے لیے گئے تھے اس کے بنا واپس کیسے آ گئے؟ یہ سن کر کے جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، ہم تو جنگ میں صحابہ کی مدد کرنے کے لیے گئے تھے۔ پھر ان فرشتوں نے جواب دیا، نہیں، تم کو محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خاطر بھیجا گیا تھا، لہٰذا جاؤ اور جب تک ان سے اجازت نہ لے لو تب تک واپس نہ آنا۔ اسی وجہ سے جبرائیل علیہ السلام میرے پاس آئے تھے اور اس وقت ہم نماز ادا کر رہے تھے۔ میں نماز میں بول نہیں سکتا تھا، اس لیے مسکرا کر کے میں نے انہیں جانے کی اجازت دے دی۔ اب تم سبھی جا سکتے ہو۔ سبحان اللہ۔ دوستو، ہم نے آپ کو جنگ بدر کا واقعہ آسان طریقے سے بتا دیا، لیکن جنگ بدر کا واقعہ صرف سننے یا خوش ہونے کے لیے نہیں ہے، بلکہ ہمیں اس سے سیکھنا چاہیے۔ آئیے ایک نظر جنگ بدر پر ڈالتے ہیں۔ جنگ بدر میں مسلمانوں کے پاس کیا کیا سامان تھا؟ صرف 313 لوگ تھے، 70 اونٹیں تھی، 3 گھوڑے تھے، 8 تلواریں اور 6 زرہ تھا۔ لشکر کفار کے پاس کیا کیا سامان تھا، اب دیکھتے ہیں۔ 1000 افراد تھے، 700 اونٹیں تھی، 100 گھوڑے تھے، 950 تلوار اور 950 زرہ تھا۔ کفار کے لشکر میں کھانے پینے کا سامان بڑی ہی کثرت کے ساتھ تھا، روزانہ 11 اونٹ ذبح کر کے کھاتے تھے۔ کفار کے لشکر میں عیش و آرام کا سامان بھی کافی تعداد میں تھا۔ جب وہ کسی پانی کے کنارے پڑاؤ کرتے تو خیمے لگاتے تھے، ان کے ساتھ گانے والی طوائفیں بھی تھیں۔ اسلامی لشکر کے پاس کھانے پینے کا سامان نہیں تھا، کسی کے پاس 7 کھجوریں تو کسی کے پاس 2 کھجوریں تھیں۔ مسلمانوں کے پاس ایک بھی خیمہ نہیں تھا۔ صحابہ اکرام نے کھجوروں کے پتوں اور ٹہنیوں سے ایک جھوپڑی تیار کر کے حضور اقدس نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اس میں ٹھہرایا تھا۔ آج اس جگہ پر ایک مسجد بنی ہوئی ہے۔ کفار کے لشکر سے 70 آدمی قید کیے گئے تھے اور 70 آدمی قتل ہوئے تھے، جن میں ابو جہل شامل تھا۔ اسلامی لشکر میں 14 صحابہ شہید ہوئے اور مسلمانوں کو فتح ملی۔ دوستو، اب غور کیجئے، آج ہمارے پاس سب کچھ ہے، اللہ کے فضل سے کسی کے پاس کوئی کمی نہیں ہے، پھر بھی مسلمانوں کو ہر جگہ ستایا جا رہا ہے، مارا جا رہا ہے، کاٹا جا رہا ہے، مسلمانوں کے گھروں کو جلایا جا رہا ہے۔ دوستو، کیا آپ نے سوچا ہے آخر ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ آج کا مسلمان اپنے دین سے بھٹک رہا ہے۔ آج لوگوں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے احادیث مبارک اور قرآن پر عمل کرنا چھوڑ دیا ہے۔ ایک وہ لوگ تھے جو جان دے کر کے بھی ایمان بکنے نہیں دیتے تھے، اور ایک آج ہم لوگ ہیں جو 2 روپے میں اپنا ایمان تک بیچ دیتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ ادا کریں، کیونکہ نماز ایک ایسی چیز ہے جو آدھے سے زیادہ گناہوں سے روک دیتی ہے۔ دوسری
बात ये कि हम अपने घरों में इस्लामी तहजीब और शरीयत को लागू करें। घरों में टीवी, सीरियल या फिल्में देख करके बरकत ख़त्म ना करें। एक दूसरे के साथ मोहब्बत से पेश आएं। अपनी औलाद को मोबाइल फ़ोन जैसी चीज़ों से दूर रखें और उन्हें अच्छी तालीमात दें। अभी हालात ऐसे हैं कि हमारे हिंदुस्तान में एक ख़ास मज़हब के लोग मुसलमान को कमज़ोर करने के लिए हमारी बेटियों, हमारी बहनों को सोशल मीडिया के ज़रिए फंसाना चाहते हैं, ताकि वो मुसलमानों को मजबूर कर सके और उनके घरों में नफ़रत फैला सकें। इसलिए इस पर एहतियात ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आपको आज का हमारा ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं तब तक के लिए, अल्लाह हाफ़िज़।